नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजते हैं तो आसमानों पर क्या मंजर होता है। जब आप खामोशी से, तन्हाई में, या हुजूम के बीच दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो मालिक कायनात आप पर क्या खास करम फरमाता है। आज हम बात करेंगे उन खास रहमतों की जो सिर्फ और सिर्फ उन खुश नसीबों पर नाजल होती हैं जो मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दरूद शरीफ पढ़ने को अपना मामूल बना लेते हैं। ये वीडियो ना सिर्फ आपका ईमान ताज़ा करेगी बल्कि आपको एक नई रोशनी भी देगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद और खूब सलाम भेजा करो। जरा सोचिए, जब अल्लाह ताला खुद अपने बंदों को हुक्म दे कि मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो, तो वो अमल कितना अजीम होगा। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दरूद भेजता है, अल्लाह ताला इस पर 10 रहमतें नाजल फरमाता है। मुस्लिम शरीफ। ये है दरूद शरीफ की बुनियाद। ये है वो खास अमल जो बंदे को अल्लाह ताला की खास रहमतों तक पहुंचा देता है। मैं आपको गुर्बत से खुशहाली तक एक दर्जी का वाकया सुनाना चाहूंगा। ये कहानी है सईद अहमद की। एक मामूली दर्जी जो कराची की एक तंग गली में रहता था। दिन रात मेहनत करता, मगर हालात कभी ना बदले। एक दिन वो मस्जिद में बैठा था। चेहरे पर फिक्र और आंखों में नमी थी। एक बुजुर्ग ने करीब आकर पूछा, बेटा, क्या परेशानी है? क्यों इतने उदास बैठे हो? सईद अहमद ने आह भरी और कहा, रिस्क की तंगी, बीमारी, सब एक साथ आ गए हैं। बुजुर्ग ने नरमी से कहा, दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू करो, दिल से, मोहब्बत से, दिन रात, फिर देखना कैसे अल्लाह पाक की रहमत नाजिल होती है। फिर सईद ने इस नसीहत को दिल से लगा लिया। रोजाना कम अज कम 1000 मर्तबा दरूद शरीफ पढ़ने लगा। चंद ही दिनों में चीजें बदलना शुरू हो गईं। एक पुराना गाहक वापस आया, उसने एक बड़ा ऑर्डर दिया। फिर एक और ऑर्डर, और चंद महीनों में सईद की छोटी सी दुकान एक बुटीक में बदल गई। सईद कहता है, सिर्फ मेरे हालात ही नहीं बदले, बल्कि अल्लाह ताला ने मुझे भी बदल दिया है। दरूद शरीफ ने मेरी रूह को सुकून दिया और मेरे रिस्क में बरकत अता फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाह। अक्सर हम सबकी जिंदगी में एक बेसुकूनी होती है। एक ऐसा खला जो दौलत, रिश्ते या शोहरत से नहीं भर सकता। ये खला सिर्फ दरूद शरीफ से पुर हो सकता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स कसरत से मुझ पर दरूद भेजता है, अल्लाह ताला उसके दिल को सुकून देता है और इसके गम दूर कर देता है। तबरानी। माहरीन नफ्सियात भी मानते हैं कि मुसलसल किसी पाकीज़ा कलमात का जिक्र ज़हनी दबाव को कम करता है, दिल को इत्मीनान और सुकून देता है। और दरूद शरीफ तो खुद इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है, जिसमें रूह को तस्कीन मिलती है। हजरत अब्बू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं, दरूद शरीफ पढ़ना गुनाहों की माफ़ी का ज़रिया है। सुभान अल्लाह। क्या आप जानते हैं, जब आप दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो फरिश्ते आपका नाम लेकर अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, या अल्लाह, इस बंदे को बख्श दे, क्योंकि इसने तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजा है। यही वो खास रहमत है जो हर दरूद शरीफ के साथ आपके गुनाहों को धोती है। जैसे बारिश मिट्टी से गर्द को साफ कर देती है। एक हदीस शरीफ में आता है, क़यामत के दिन सबसे करीब मेरे वो लोग होंगे जो दुनिया में मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ा करते थे। तरमज़ी। सोचिए, वो दिन जब हर शख्स अपनी निजात के लिए परेशान होगा
اور ایسے میں وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہوں گے جن کی زبان پر دنیا میں درود شریف جاری رہا۔ یہی وہ خاص مقام ہے، وہ خاص رحمت ہے، جو کسی VIP پاس سے زیادہ قیمتی ہے، کیونکہ یہ آپ کو جنت کے سردار کے قریب لے جائے گا۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ فرمایا کرتے تھے، جس شخص کو کوئی حاجت ہو، مصیبت ہو یا پریشانی ہو، وہ کثرت سے درود شریف پڑھے، اللہ تعالیٰ اس کی مشکل آسان کر دے گا۔ یہ الفاظ صرف دعویٰ ہی نہیں، بلکہ لاکھوں افراد کی سچی کہانیاں ان پر مہر تصدیق لگاتی ہیں۔ درود شریف اللہ تعالیٰ سے رابطے کا خالص ذریعہ ہے۔ جب بندہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا اظہار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اپنے خزانوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ کئی علماء اور بزرگان دین نے فرمایا ہے، درود شریف رزق میں کشادگی، گھر میں برکت اور روزی میں استحکام لاتا ہے۔ کیا ہمیں آج نہیں چاہیے وہ سکون، وہ رزق، وہ کرم جو بغیر سوال کیے صرف محبت کے جواب میں ملے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، درود شریف قبر میں نور بن کر آتا ہے اور قیامت کے دن بخشش کی چابی بن کر سامنے آئے گا۔ وہ لمحہ جب انسان تنہا ہوتا ہے، جب نہ مال ساتھ ہوتا ہے، نہ اولاد، صرف اعمال ہوتے ہیں، اس وقت درود شریف روشنی، سکون اور رحمت بن کر انسان کا ساتھ دیتا ہے۔ آج کی نوجوان نسل بے سکونی کا شکار ہے۔ تیز رفتار زندگی، سوشل میڈیا اور دنیاوی دوڑ نے دل سے سکون چھین لیا ہے۔ ہم ہر وقت کسی کمی کا شکار رہتے ہیں، لیکن اگر نوجوان روزانہ صرف چند منٹ بھی درود شریف کے لیے دیں تو ان کی زندگی بدل سکتی ہے۔ دل کی گھبراہٹ کم ہو جائے گی، فیصلے درست ہوں گے، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ان پر سایہ فگن ہوگی۔ پیارے اسلامی بھائیوں، درود شریف کوئی عام ذکر نہیں، یہ وہ خاص عمل ہے جو آسمانوں کو ہلا دیتا ہے، جو دلوں کو بدل دیتا ہے، جو قسمتوں کو بنا دیتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں سکون ہو، رزق میں برکت ہو، گناہ معاف ہوں جائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت حاصل ہو، اور اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت نصیب ہو، تو آج سے ہی اسی لمحے درود شریف کو اپنی زندگی کا مقصد بنا لیجئے۔ دل سے نکلا ہر درود آپ کے لیے کامیابی کی کنجی ہے۔ یا اللہ، ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت عطا فرما، ہماری زبان پر ہمیشہ درود شریف جاری و ساری کر دے، اور ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن پر تیری خاص رحمت نازل ہوتی ہے۔ آمین۔ ایسی ہی درود شریف کی برکات، کرامات اور فوائد کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔